अस्सलाम वालेकुम। दुमेल न्यूज़ के साथ मैं हूं सोनिया फजल और मैं हूं लारेब तस्वीर। हेडलाइंस आपने जानी, चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। कमिश्नर मुजफ्फराबाद मोहतरमा तहजीब निसा और डिप्टी कमिश्नर अब्दुल हमीद कियानी ने कहा कि इंतजामिया की जानिब से मुकर्रर करदा शुमार कुनंदगान ने वोटर फहरिस्तों का इब्तदाई मसूदा तैयार करके नादरा को तस्दीक के लिए इरसाल कर दिया है। कमिश्नर मुजफ्फराबाद डिवीजन मोहतरमा तहजीब निसा और डिप्टी कमिश्नर अब्दुल हमीद कियानी ने कहा कि इंतजामिया की जानिब से मुकर्रर करदा शुमार कुनंदगान ने वोटर फहरिस्तों की इब्तदाई मसूदा तैयार करके नादरा को तस्दीक के लिए इरसाल कर दिया है। 5 मार्च तक नादरा इंतजामिया के साथ कोऑर्डिनेशन में रहते हुए फहरिस्तों में पाई जाने वाली खामियों की निशानदेही करेगा। 9 मार्च को इब्तदाई फहरिस्तों की मुतल्लिका रजिस्ट्रेशन ऑफिसरान के दफातर में तशहीर कर दी जाएगी, जिसके बाद 25 मार्च तक फहरिस्तों पर एतराज़ात की सूरत में मुतल्लिका रजिस्ट्रेशन ऑफिसर असिस्टेंट कमिश्नर के पास अपील की जा सकेगी, जबकि 25 मार्च से 31 मार्च तक मुतल्लिका डिप्टी कमिश्नर के पास अपील का हक हासिल होगा। अपील एक सादा कागज पर दरख्वास्त देकर होगी, जिसके साथ सबूत भी शामिल होगा। इस सारे प्रोसेस के दौरान भी निशानदेही पर रजिस्टर ऑफिसरान के साथ साथ गलतियों की दुरुस्तगियां करते रहेंगे। इब्तदाई वोटर फहरिस्तों की तशहीर के बाद शुमार कुनंदगान का एक शेड्यूल जारी किया जाएगा, जिसके मुताबिक वो मुतल्लिका इलाकों में अपने दफातर के अंदर रहते हुए एतराज़ात पर दुरुस्तगी करेंगे। आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली ने आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शन तरमीमी एक्ट 2021 के जरिए सिर्फ मुस्तकिल पता पर वोट रजिस्ट्रेशन का कानून नाफिज कर दिया है, जिसके तहत अब वोट का इंदराज सिर्फ मुस्तकिल पता पर होगा। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने सियासी जमातों के ज़िली नुमाइंदगान और दौरान इंतखाबी फरिश्तहा की तैयारी के सिलसिला में आगाही फराहम करने के लिए मुनक्कदा इजलास में ब्रीफिंग करते हुए किया। इजलास में मुस्लिम लीग नून के डॉक्टर राजा मोहम्मद आरिफ, राजा परवेज मजीद, पीपल्स पार्टी के मोहम्मद परवेज मुगल, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के राजा साकिब मजीद, जमात इस्लामी के सैयद नज़ीर हुसैन शाह, सैयद अरशद हुसैन बुखारी, तहरीक इंसाफ के अदील मीर, दीगर जमातों के कारकुनान ने शिरकत की। साबिक वज़ीर आज़म सरदार अतीक अहमद खान ने कहा कि इस्लाम एक आफाकी दीन है, जिससे इंसान के नज़रियात के ऐन मुताबिक असूल बनाए गए हैं। इस्लाम और साइंस में कोई तजाद नहीं, दोनों का मकसद सच की तलाश है। साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अतीक अहमद खान ने कहा कि साइंस ने ज़मान और मकान, टाइम एंड स्पेस के कुरानी नज़रिए और इसकी हकीकत को तस्लीम किया है। अब साइंस के पास इस नज़रिए को अपनाने के सिवा कोई चारा नहीं। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में मजहब और जदीद साइंसी चैलेंजेस के अनवान से मुनक्कदा सेमिनार से खिताब करते हुए किया। उन्होंने कहा कि इस्लाम एक आफाकी दीन है, जिससे इंसान के नज़रियात के एन मुताबिक असूल बनाए गए हैं। इस्लाम और साइंस में कोई तजाद नहीं, दोनों का मकसद सच की तलाश है। तजस्सुस और गौर फिक्र का ये सिलसिला अनबिया के बाद भी जारी रहा। इस्लाम ने तहकीक और जस्तजू की हमेशा हौसला अफजाई की। कायनात इंसानी जिंदगी के लिए तख्लीक की गई। इस्लाम और साइंस में कतई कोई तजाद नहीं। साइंस और मजहब के टकराव हमेशा साइंस को ही अपनी राय से रजू करना पड़ा। उन्होंने कहा कि मुसलमानों की तरक्की और अरूज में साइंस का इल्म अहम किरदार अदा कर सकता है। साबिक वज़ीर बल्दियात ख्वाजा फारूक अहमद ने कहा कि हुकूमत के पास शाहाना अखराजात के लिए फंड तो मौजूद हैं, मगर IT मुलाजमीन को तनख्वाहें देने के लिए कोई पैसे मौजूद नहीं। ये हुकूमत की दोगली पॉलिसी का मुंह बोलता सबूत है। तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर के मरकजी जॉइंट सेक्रेटरी साबिक वज़ीर बल्दियात ख्वाजा फारूक अहमद ने हुकूमत आज़ाद कश्मीर के जिम्मेदारान बशमूल चीफ सेक्रेटरी मालियात से मुतालबा किया है कि महकमा AKMIDC, कंप्यूटर IT बोर्ड के मुलाजमीन को, ऑपरेटिव बैंक के मुलाजमीन को तनख्वाहों और पेंशन की अदायगी के लिए फौरी इंतजामात किए जाए। आखिर इन सैकड़ों मुलाजमीन के भी बीवी बच्चे हैं, अफराद खाना हैं। जब हुकूमत तनख्वाह न दे, इनके वाजिबात न अदा करे, पेंशन की वसूली उनके लिए एक वबाल जान मसला बन जाए, तो ये रोटी रोजी अपने बच्चों को कहाँ से मुहैया करेंगे। उन्होंने मजीद कहा कि सुतम ज़रीफी है कि आजकल हुकूमत के जिम्मेदारान, वज़रा, मशीरान जाते जाते फार्चून गाड़ियाँ जो नया मॉडल 2021 मार्केट में आया है, इसकी खरीदारी के लिए वज़ीर-ए-आज़म पर दबाव डाल रहे हैं, ताकि वो अपनी नई इलेक्शन में हम नए मॉडल की गाड़ियों में हिस्सा ले सके। अगर न नए मॉडल की गाड़ियाँ बिला इस्तेकाक एक से ज्यादा गाड़ियों के इस्तेमाल के लिए वाफर फंड्स में है, तो फिर AKMIDC IT बोर्ड में दीगर मुलाजमीन की तनख्वाहों के लिए फंड्स क्यों नहीं हैं। बल्दियाती अदारों के मुलाजमीन रिटायर्ड होकर पेंशन के हसूल के लिए आज से ही दुनिया से चले जाते हैं, लेकिन जिंदगी में उनको पेंशन न मिल सकी। IT बोर्ड के मुलाजमीन 1 साल से ज्यादा अरसा के दौरान हड़ताल पर हैं, धरना भी दे चुके हैं। एहतजाज में लड़कियां भी शामिल रही, लेकिन हुकूमत के किसी जिम्मेदार को यह एहसास न हुआ कि इस धरने में पूरे AJ से ख्वातीन ने भी शिरकत की है। हुकूमत को चाहिए कि जाते जाते इन सब मुलाजमीन को पेंशन तनख्वाहों की अदायगी का इंतजाम करे। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस हल्का लचराट के उम्मीदवार असम्बली आसिफ याकूब ने कहा कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को दीवार से लगाने की कोशिश की जा रही है। आज़ाद कश्मीर के अंदर गैर रियासती जमातों ने कश्मीरियों की इज्जत नफ्स को मजरूह किया। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस हल्का लचराट के रहनुमा चौधरी आसिफ याकूब ने कहा कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को दीवार से लगाने और सियासी मैदान से बाहर निकालने की हर साजिश नाकाम बना दी है। आज़ाद कश्मीर के अंदर गैर रियासती जमातों ने कश्मीरी अवाम की इज्जत नफ्स को मजरूह किया, सियासी कारकुनों की तजलील और रहनुमाओं को बेकाऊ माल समझ रखा
ہے۔ چودھری آسو یعقوب نے کہا کہ آزاد کشمیر کے عوام کی قسمت کا فیصلہ بنگالہ، رائیونڈ اور لاڑکانہ میں نہیں کرنے دیں گے۔ کشمیری عوام کی تذلیل کرنے والوں کو آنے والے انتخابات میں عبرتناک شکست ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ مظفر آباد ڈویژن کے تمام حلقوں کے مضبوط امیدواران لائیں گے اور کامیابی حاصل کریں گے۔ مسلم کانفرنس ریاستی تشخص اور ریاست کی وحدت پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گی۔ آزاد کشمیر کے مختلف علاقہ جات میں حالسہ سرکار پر قبضہ مافیا کا راج۔ نیلم کے علاقہ کٹن میں حالسہ سرکار پر غیر قانونی تعمیرات دھڑلے سے جاری، جبکہ انتظامیہ خاموش تماشائی۔ کٹن نزد قانونی حالسہ سرکار پر جدید تعمیرات جاری، محکمہ مال اور ضلعی انتظامیہ لا علم۔ جبکہ حالسہ سرکار پر تعمیرات ہو جاتی ہے تو تعمیر کرنے کے بعد حالسہ سرکار رقبے کو اپنی ملکیت شو کرتے ہیں، بعد میں انتظامیہ کو ایسے قابضین کی طرف سے سخت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ لینڈ مافیا کے اس اقدام کے خلاف جب مقامی لوگوں نے آواز اٹھائی تو لینڈ مافیا نے وہاں پر موجود مرد و خواتین کو یرغمال بنا کر ان پر تشدد شروع کر دیا کہ انتظامیہ ان کے اس ظلم و ستم پر خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ صبر تو دسا میں دنیا میں لوئیاں کھولا سے صبر کر کر کی دی مظفر آباد میں آٹے کی مصنوعی قلت کے خلاف سول سوسائٹی نے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ احتجاجی مظاہرے میں لوگوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور حکومت کے مخالف شدید نعرہ بازی کی۔ دوستو، چونکہ سب دوست اس چیز سے واقف ہیں کہ کشمیر کو آٹے پہ سبسڈی دی جا رہی تھی جو کہ کچھ عرصہ قبل ہی ہٹا لی گئی ہے۔ کے خلاف جو انہوں نے بھرپور تحریک چلائی اس پہ وہ مبارکباد کے مستحق ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے اس کو ہمارے ساتھ مل کے اس کا دائرہ کار انشاءاللہ پورے آزاد کشمیر تک عوامی ایکشن کمیٹی جو غیر سیاسی پلیٹ فارم ہے اس کا دائرہ کار پورے آزاد کشمیر تک ہم بڑھا رہے ہیں۔ آٹے پہ سبسڈی بحال کرو، آٹے پہ سبسڈی بحال کرو، مہنگا آٹا ہائے ہائے آٹا چورو چینی چورو ووٹ تے ساڈا پیچھا چھوڑو، اے آٹا مہنگا ہائے ہائے، اے آٹا مہنگا ہائے۔ آزاد کشمیر میں مختلف حادثات میں جاں بحق ہونے والے شہریوں کے لواحقین کو تاحال معاوضہ جات نہ مل سکے۔ فنڈ نہ ہونے کے باعث سینکڑوں فائلیں التوا کا شکار ہیں، جبکہ لواحقین در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور۔ وزیر اعظم فاروق حیدر صاحب مہربانی کرو، بندہ تسی کیا سو 2 سال ہو گئے پھر دیا مطلب معاوضہ نہیں ملیا، ڈی سی آفس تک پھر دیا تو برائے مہربانی کر کے سو مطلب اعلان کرو نہ سو میں معاوضہ مل گیا ہے۔ سب 1.5 سال ہو گیا، بیوی مرے دیا تو آج تک سو پھر دیا سارے ڈی سی آفس تک تو معاوضہ نہیں ملیا، تو برائے مہربانی کر کے آزاد کشمیر کا جڑا اپنا فاروق حیدر وہ اعلان کر کے غریبوں کو دون کوئی حکومت دون تو نہیں کرتی۔ دارالحکومت مظفر آباد میں غیر ریاستی بیکاریوں کی بھرمار۔ شہر اقتدار کے ہر پل، گلی، چوراہے اور مسجد کے باہر بیکاریوں نے ڈیرے ڈال لیے، آنے جانے والے شہریوں کو تنگ کرنے لگے۔ مزید تفصیلات ملک شفیق کی اس رپورٹ میں۔ مظفر آباد میں گداگروں کی چہل پہل میں مزید اضافہ شروع ہو گیا۔ موسم کے ساتھ ساتھ بیکاری پوری شہر میں نظر آ رہے ہیں، وہیں پر مسجدوں کے باہر ہر جگہ ڈیرے لگائے ہوئے ہیں۔ جیسے ہی نمازی نماز کے بعد مسجد سے باہر نکلتے ہیں تو پیسے لینے کے لیے عوام کے ساتھ چپک جاتے ہیں۔ ایک ایک مسجد کے باہر درجنوں کے حساب سے بیکاری نظر آتے ہیں، جن کی وجہ سے شہری بھی کافی پریشان ہیں۔ بیکاریوں کے سامنے انتظامیہ بھی بے بس نظر آ رہی ہے۔ یہ غیر ریاستی افراد بیکاری نہیں بلکہ پیشہ ور افراد ہیں جو کوہالہ پار سے آئے ہوئے ہیں اور شہر کی ہر مسجد، پل، گلی، چوراہوں میں اپنے ڈیرے ڈال کر عوام کو یرغمال بناتے ہیں۔ اگر شہری انہیں کچھ نہ دیں تو یہ بیکاری ان کے دامن سے لپٹ جاتے ہیں اور عوام کو کچھ نہ کچھ دے کر ہی ان بیکاریوں سے جان بخشش کروانی پڑتی ہے۔ بیکاریوں کی اس چلکار کو روکنے کے لیے ضلعی انتظامیہ بھی مکمل طور پر بے بس ہے اور ان کے ہاتھوں سے شہریوں کو لٹنے سے بچانے میں مکمل طور پر قاصر ہے۔ حکومت اور انتظامیہ کو چاہیے کہ وہ ریاست کے اندر اس طرح کے قانون کا اطلاق کرے کہ ریاست میں کسی بھی شخص کو بھیک مانگنے کی ضرورت نہ پڑے اور گداگروں کو بھی حوصلہ شکنی ہو۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ملک شفیق، دومیل نیوز، مظفر آباد، آزاد کشمیر۔ دومیل نیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے سبسکرائب کیجیے دومیل نیوز مظفر آباد۔